In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. I hope you are doing well. Students, today we are going to translate unit number 4, Let's make our roads safer. आएं अपनी सड़कों को महफूज बनाएं. First of all, we have pre-reading question. Question number 1. Have you ever seen any road accident? क्या आपने कभी कोई सड़क का हादसा देखा है? What was the cause of it? इसका क्या सबब था? The answer is yes, I have seen a road accident. जी मैंने एक सड़क का हादसा देखा है. And its cause was, और उसका सबब था, ओवर स्पीडिंग, हद रफ्तार से तजावुज, रॉन्ग क्रॉसिंग, गलत क्रॉसिंग, डिसओबेइंग ट्रैफिक सिग्नल्स की पासदारी ना करना. स्टूडेंट्स, इनमें से आप कोई भी एक कॉज लिख सकते हो जो आपने एक्सीडेंट देखा उसके और जिस वजह से हुआ था, उसके अकॉर्डिंग आप इसका आंसर राइट करोगे. क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट शुड वी डू टू अवॉइड एक्सीडेंट? हमें हादसा से बचने के लिए क्या करना चाहिए? वी शुड फॉलो ट्रैफिक रूल्स. हमें ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करनी चाहिए. कम टू द टेक्स्ट. पैराग्राफ नंबर 1. एवरी डे व्हेन वी गो टू स्कूल, हर रोज जब हम स्कूल को जाते हैं, ऑफिसेज और मार्केट्स, वी हैव टू यूज रोड्स, हम सड़क का इस्तेमाल करते हैं, एंड पास थ्रू ट्रैफिक, और ट्रैफिक से गुजरते हैं. एवरी डे व्हेन वी गो टू स्कूल्स, ऑफिसेज और मार्केट्स, वी हैव टू यूज रोड्स एंड पास थ्रू ट्रैफिक. हर रोज जब हम स्कूलों, बाजारों और दफातर को जाते हैं तो हमें सड़कें इस्तेमाल करना पड़ती हैं और ट्रैफिक से गुजरना पड़ता है. यू मस्ट हैव नोटिस्ड, आपने ज़रूर मुशाहदा किया होगा, डैट सम टाइम्स कि कुछ बाज़ औक़ात पीपल वायलेट, लोग नाफरमानी करते हैं, ट्रैफिक रूल्स, ट्रैफिक के कवानीन की, एंड दिस मेक्स, और ये बनाती है, आर रोड्स, हमारी सड़कों को, इनसिक्योर एंड अनसेफ, ख़तरनाक और गैर महफूज. You must have noticed that sometimes people violate traffic laws and this makes our roads insecure and unsafe. आपने ज़रूर मुशाहदा किया होगा कि बाज़ औक़ात लोग ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हैं और ये हमारी सड़कों को ख़तरनाक और गैर महफूज बनाता है. मेजॉरिटी ऑफ विक्टिम्स ऑफ रोड एक्सीडेंट्स, हादसात के शिकार लोगों की अक्सरियत, अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, आर यंग पीपल, नौजवान लोग हैं, बिलो 30 ईयर्स ऑफ एज, 30 साल से कम उम्र की. मेजॉरिटी ऑफ विक्टिम्स ऑफ रोड एक्सीडेंट्स अनफॉर्चुनेटली आर यंग पीपल बिलो 30 ईयर्स ऑफ एज. हादसात के शिकार लोगों की अक्सरियत बदकिस्मती से 30 साल की उम्र के नौजवानों से कम है. मोर ओवर, मजीद बरआं, इनडिसिप्लिन ऑन रोड्स, सड़कों पर बेज़ाब्तगी, लीड्स टू ट्रैफिक जैम्स एंड कंजेशंस, ट्रैफिक जैम और हजूम का बाइस बनती है. विच रिफ्लेक्ट्स नेगेटिवली ऑन अस एज अ नेशन, जो कि बहैसियत कौम हमारी मनफी अक्कासी करती है. मोर ओवर, इनडिसिप्लिन ऑन रोड्स लीड्स टू ट्रैफिक जैम्स एंड कंजेशंस विच रिफ्लेक्ट्स नेगेटिवली ऑन अस एज अ नेशन. मज़ीद बड़ा, सड़कों पर बेज़ाब्तगी, ट्रैफिक जाम और हजूम का बाइस बनती है, जो कि बहैसियत कौम हमारी मनफी अक्कासी करती है. वी हैव वाइल रीडिंग क्वेश्चन. व्हाट मेक्स आवर रोड्स इनसिक्योर एंड अनसेफ? हमारी सड़कों को गैर महफूज और ख़तरनाक क्या चीज़ बनाती है? वायलेशन ऑफ ट्रैफिक लॉज मेक्स आवर रोड्स इनसिक्योर एंड अनसेफ. ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी हमारी सड़कों को गैर महफूज और ख़तरनाक बनाती है. नेक्स्ट वी है पैराग्राफ नंबर 2. द क्वेश्चन इज़, सवाल ये है, वेदर द नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स एंड कैजुअलिटीज़ कैन बी रिड्यूस्ड, कि क्या हादसात और अमवात की तादाद में कमी वाक़या हो सकती है? द आंसर इज़ यस, जवाब है हाँ. इफ़ वी रिकॉग्नाइज रोड सेफ्टी, अगर हम सड़क की हिफाजत को देखें एज अ सोशल इशू, एक समाजी मसले के तौर पर, एंड प्ले आवर रोल, और अपना किरदार अदा करें, एंड डिस्चार्ज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, वी कैन ओवरकम दिस प्रॉब्लम, और अपनी जिम्मेदारियों से सबकदोश हो जाएं, तो हम इस मसले पर काबू पा सकते हैं. द फॉरमोस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबसे अव्वलीन जिम्मेदारी, ऑफ एवरी सिटीजन, हर शहरी की है, इज़ टू ऑब्जर्व लॉज, ट्रैफिक कवानीन को मुशाहदा करना या पाबंदी करना. वायलेशंस ऑफ ट्रैफिक लॉ इज़ एन ऑफेंस, ट्रैफिक के कवानीन की खिलाफ वर्जी एक जुर्म है.
None of us would ever like to be called an offender. ہم میں سے کوئی بھی یہ پسند نہیں کرے گا کہ اسے مجرم کہا جائے and get penalized اور اسے سزا دی جائے. By observing traffic laws, ٹریفک کے قوانین کی پاسداری کرتے ہوئے we can avoid ہم بچ سکتے ہیں road accidents سڑک کے حادثات سے. Save precious lives and improve our country's image. قیمتی جانوں کو بچا سکتے ہیں اور اپنے ملک کے تاثر کو بہتر بنا سکتے ہیں. Here is validating question. How can we improve our country's image? ہم اپنے ملک کے تاثر کو بہتر کیسے بنا سکتے ہیں؟ We can improve our country's image by observing traffic rules. ہم ٹریفک کے قوانین کی پابندی کرتے ہوئے اپنے ملک کے تاثر کو بہترین بنا سکتے ہیں. Now we have paragraph number 3. The research shows تحقیق ظاہر کرتی ہے that almost 80% تقریباً 80% of traffic accidents ٹریفک کے حادثات ٹیک پلیس واقع ہوتے ہیں ڈیو ٹو مسٹیک غلطی کی وجہ سے اور نیگلیجنس لاپرواہی آف ڈرائیورز کی. تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 80% ٹریفک حادثات ڈرائیوروں کی غلطی یا لاپرواہی کی وجہ سے واقع ہوتے ہیں. مین کازز آف ایکسیڈنٹس آر حادثات کی بنیادی وجوہات ہیں اوور اسپیڈنگ اینڈ ریش ڈرائیونگ حد رفتار سے تجاوز اور اندھا دھند ڈرائیونگ. اوور اسپیڈنگ از دا موسٹ کروشل فیکٹر کروشل اہم فیکٹر پہلو کازنگ وجہ بنتا ہے فیٹیلٹیز اموات کی اور انجریز چوٹوں کی ان روڈ ایکسیڈنٹ سڑک کے حادثات میں. اوور اسپیڈنگ از دا موسٹ کروشل فیکٹر کازنگ فیٹیلٹیز اور انجریز ان روڈ ایکسیڈنٹس. حد رفتار سے تجاوز سب سے اہم پہلو ہے جو کہ سڑک کے حادثات میں ہلاکتوں اور چوٹوں کا سبب بنتا ہے. اسپیڈ لمٹس آر اسپیسیفائڈ فار ڈفرینٹ روڈس. مختلف سڑکوں پر رفتار کی حدود مقرر ہوتی ہیں. The drivers are required to drive their vehicles. ڈرائیورز کو چاہیے کہ وہ اپنی گاڑیاں چلائیں within the given speed limits مقرر کردہ رفتار کی حدود کے مطابق and are supposed to reduce speed اور اپنی رفتار کم کریں near schools اسکولوں کے قریب colleges ہاسپٹلس اربن ایریاز شہری علاقوں اینڈ ڈیورنگ انکلیمنٹ ویدر کنڈیشنز انکلیمنٹ خراب ویدر موسمی کنڈیشنز حالات. The drivers are required to drive their vehicles within the given speed limits and are supposed to reduce speed near schools, colleges, hospitals, urban areas and during inclement weather conditions. ڈرائیوروں کو چاہیے کہ اپنی گاڑیاں مقرر کردہ رفتار کے مطابق چلائیں اور اپنی رفتار اسکولوں کالجوں ہسپتالوں شہری علاقوں کے خلاف موسمی حالات میں کم رکھیں. Violations of prescribed speed limits not only endangers lives of road users. مقرر کردہ حدود کی خلاف ورزی نہ صرف سڑک استعمال کرنے والوں کی زندگیاں خطرے میں ڈال دیتی ہے but can also invoke penalties جرمانے کا اطلاق اینڈ لیگل ایکشن اور قانونی کارروائی انڈر ٹریفک لاز ٹریفک کے قوانین کے مطابق. بٹ کین آلسو انووک پینلٹیز اینڈ لیگل ایکشن انڈر ٹریفک لاز بلکہ ٹریفک کے قوانین کے تحت جرمانے کی سزا یا قانونی کارروائی کا اطلاق بھی کر سکتی ہے. یوز آف موبائل فونس وائل ڈرائیونگ گاڑی چلاتے ہوئے یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے موبائل فون کا استعمال. Using mobile phone while driving is potentially dangerous act. Potentially ممکنہ طور پر dangerous خطرناک act فعل یا کام. Using mobile phone while driving is a potentially dangerous act. دوران ڈرائیونگ موبائل فون کا استعمال ممکنہ طور پر خطرناک فعل ہے. Which can cause جو باعث بن سکتا ہے serious accidents خطرناک حادثات کا. It diverts the driver's attention. یہ ڈرائیور کی توجہ کو بدل دیتا ہے یا ادھر ادھر کر دیتا ہے یا منحرف کر دیتا ہے. وی شوڈ اوائڈ یوزنگ موبائل فونس ہمیں موبائل فون سے پرہیز کرنا چاہیے وائل ڈرائیونگ گاڑی چلاتے ہوئے یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے اینڈ ڈسکریج اور حوصلہ شکنی کرنی چاہیے ادرس دوسروں کی آلسو فرام ڈوئنگ سو اور ایسا کرنے سے. ایز اٹ از پروہیبٹڈ ممنوع انڈر ٹریفک لاز ٹریفک کے قوانین کے مطابق اینڈ از ہائیلی ڈینجرس اور انتہائی خطرناک ہے. We should avoid using mobile phones while driving and discourage others also from doing so as it is prohibited under traffic laws and is highly dangerous.
ہمیں گاڑی چلاتے ہوئے موبائل فون استعمال کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے اور دوسروں کو بھی ایسا کرنے کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے، جیسا کہ یہ ٹریفک کے قوانین کے مطابق انتہائی خطرناک اور ممنوع ہے۔ Students, we have done almost half translation of this chapter. In our next video, we will do the next half. Take care.